पाक ने पॉइंट्स का कहा है और सूबों के ये है, मैंने तो ये कहा है कि ये एक आईनी मसला है। सबसे पहली बात तो ये है कि सूबे के हक़ आप नहीं ले सकते। वफाक को अगर पैसे चाहिए तो मैंने बड़ा अफसोस के साथ इस पर इज़हार किया था असम्बली में भी कि 4 साल के बाद आपकी परफॉर्मेंस यहाँ तक आई है कि आपके लिए स्ट्रेटेजिक नीड्स के लिए जो पैसे चाहिए आप उसको फुलफिल नहीं कर सकते। ये अगरचे हम चाहते हैं कि जो दिफा है ये मजबूत और मजबूत से मजबूत तर हो, हर वक्त जो है दुश्मनों के ख़िलाफ़ हमारी रिसोर्स ज़्यादा हो और हमारे अफवाज कुर्बानियाँ दे रही है उनकी किसी चीज़ की कमी ना हो, और बाकी जो पुलिस है, रेंजर्स है, सारे कुर्बानियाँ दे रहे हैं, ये सब चीज़ें पूरी हो। लेकिन ये ज़िम्मेदारी प्राइमरली वफाक की है। लेकिन मुझे ये यकीन है कि और सूबे का शेयर जो है वो NFC के अवार्ड के मुताबिक है। NFC के अवार्ड के मुताबिक सूबों को अपना शेयर मिलना चाहिए। अगर वहाँ से सूबाई हुकूमत फैसला करती है तो देखिए वफाक की जिम्मेदारी वफाक को निभाना चाहिए। लेकिन सर सबसे ज़्यादा जो दिफाई बजट है वो इस्तेमाल भी तो KPK में हो रहा है ना। देखिए वो एक अलग बात है, ये भी जो नेशनल एक्शन प्लान के अंदर टेररिज्म के ख़िलाफ़ है, टेररिज्म के मद में भी जो 1% आपने GDP का पैसे वगैरह उनके NFC के शेयर में से एडिशनल आपने 1% देना, वो अभी तक मिले नहीं। वो सूबाई हुकूमत की हमेशा से ये एक स्टांस रहा है कि जो NFC अवार्ड पे हमारे पैसे मिलने हैं वो पैसे भी आज तक हमें नहीं मिले। लेकिन देखिए ये एक सेंसिटिव इशू है। मैं ये मेरी ख्वाहिश होगी कि ये सूबाई हुकूमत ख़ुद अपनी तरफ से जैसे भी कहेगी, हमारा एक्सटेंड ज़रूर है कि देखिए सूबों से आप ये बर्डन सूबों को नहीं दे सकते। सूबों के अपने रिसोर्सेज है। वफाकी हुकूमत को चाहिए कि अपने रेवेन्यू बढ़ाएं, अपने कलेक्शन ज़्यादा कर दें और अपने रिसोर्स खर्चियाँ कम कर दें। आप ख़र्चे ज़्यादा करते हैं, आमदन आपके पास है नहीं है, तो फिर आपने 4 सालों के बाद इसी पे आना है। रुपए की डिवेल्यूएशन आपने की, कर्ज़े आपने ले लिए, उसकी रीपेमेंट में सबसे ज़्यादा आपने वो लगा दिए और आपके पास इसलिए तो आमदन है नहीं जो आप करें, इसीलिए आप सूबों की तरफ जाते हैं। तो ये नाजायज़ मुतालिबा है सूबों से। अच्छा सर आज जा रहे हैं वापस? नहीं, देखो कमेटियों से रिलेटेड तो अभी कोई फैसला नहीं हुआ कि स्टैंडिंग कमेटी में हम पहले थे और हम जो वापस आ चुके हैं, अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ कि हम कमेटियों में जाएं। हुकूमत से मुज़ाकरात की है किस हद तक मतलब आगे? देखिए मुज़ाकरात आगे बढ़े नहीं है, मुज़ाकरात होने चाहिए। सियासी मसाइल का अच्छे अंदाज में सियासी हल निकलना चाहिए। ये बड़ा संजीदा मसला है, जब इकट्ठे बैठेंगे कोई बात आगे बढ़ेगी और अच्छे माहौल में ये चीज़ें बढ़नी अच्छा चाहिए। सर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज एक फैसला दिया था, एक चालान ना जमा कराने पर एक पुलिस ऑफिसर को 1 माह के लिए जेल यानी कि उनको सज़ा दी है, क्या कहेंगे इस बारे में? देखो मैंने ऑर्डर पूरा पढ़ा नहीं है कि अदालत ने क्यों कर दिया। अदालत तो ऐसी सज़ा तो दे सकती है अगर कोई कंटेम्प्ट कमिट करता है, लेकिन उसमें भी अदालत हमेशा से इंसाफ करते हुए अदालतों को चाहिए कि वो रहमदिली के साथ इंसाफ करें। एक बंदे की वर्शन को भी देखी क्या कुछ हुआ, लेकिन एनीवे जो मैंने पढ़ा नहीं है तो ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता कि क्या हुआ। सर ईरान अमेरिका जंग थी, स्टेटमेंट उसमें मैंने दिया, आज ही दिया स्टेटमेंट। थैंक यू। थैंक यू। صبر
آپ کے لوگ اگر ہمیں آپ آپس میں کنٹرول نہیں ہو رہے ہو، ہمارا کام ہے یہاں رپورٹ کرنا ہے، ہمیں بھی دھمکی دیتے ہیں کہ جی تمہارا منہ توڑ دوں گا، یہ کھڑا یہ کھڑا مجھے کہتا میں تمہارا منہ توڑ دوں گا، یہ منہ نہیں، آپ میرا منہ توڑے، منہ توڑ کے بتاؤ، آپ ہمیں ہمارا منہ توڑے، آپ گاڑیاں دے رہے تھے ساتھ کھڑے ہو کے، آپ کو یہ زیر دیتی گاڑی، ہاتھ لگا کے دکھاؤ، ہاتھ لگا کے دکھاؤ، ہاتھ لگا کے دکھاؤ، بھائی سے لڑ رہا تھا، ہاتھ لگا کے میں نے وزیر اعظم کی اپوزیشن سے ملاقات اور پھر وہاں ملاقات وزیر خزانہ تک جا پہنچی، کیا بات کچھ ہوئی، کچھ اندر کی کوئی کہانی نکلی، کیا لگ رہا ہے کوئی ملاقات میں کچھ چیزیں نکل رہی ہیں، کیا کہتے ہیں سر اس پہ؟ دیکھیں ابھی قبل از وقت ہے کوئی بات کہنا، کوئی امید قائم کرنا، یہ ایک جبر کا جھوٹ کا نظام ہے، یہ جلدی جلدی نہیں پیچھا چھوڑے گا۔ وہاں جو بات ہوئی، جو وزیر خزانہ سے ملے ہمارے کچھ دوست، وہ فاٹا پاٹا کے حوالے سے، دیکھیں خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت ہے، ہمارے کچھ ہم پہ ذمہ داری ہے عوام کی فلاح کی، تو وہ بات بہرحال ہم نے کرنی ہے۔ جو ناجائز ناحق ٹیکس وہاں لگائے جا رہے تھے فاٹا میں، جو معاہدہ ہوا ہے وہاں قبائل کے ساتھ، اس سے ہٹ کر اس کے برخلاف، تو ان ٹیکسوں کے حوالے سے بات کرنا ضروری تھی، تو صرف اس حوالے سے یہ ہمارے دوست وہاں گئے، انہوں نے بات کی۔ سر جیسے کہ آپ نے کوئی بڑی اور بات ڈھونڈنا جو ہے وہ غلط ہوگا۔ دوسری بات آپ نے ابھی جیسے کہ ٹیکس کی بات کی، ایک موقع فراہم کر دیا گیا تھا، اس پہ اگر وزیر اپنا عمران خان سے اس کی رہائی، اس کی ملاقات، اس کی صحت کے بارے میں اگر کوئی بات کی جاتی، باقاعدہ ٹیکس پہ سنا ہے، سگریٹ پہ وہاں کو ٹیکس کے پہ کوئی بات ہوئی ہے، اس کی نسبت اگر وہاں خان صاحب کے بارے میں بات کی جاتی تو وہ زیادہ مناسب نہیں تھا سر؟ نہیں، خان صاحب کی ہمیشہ بات ہوتی ہے جی، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے کچھ دوستوں کا یہ خیال ہے کہ خیبر پختونخوا اگر بجٹ پاس نہ کرے تو وفاق پہ یا نظام پہ کوئی بہت بڑا بوجھ پڑ جاتا ہے۔ یہ بات مجھے نہیں پتا اس میں کتنی حقیقت ہے، کیا خیبر پختونخوا کا بجٹ پاس نہ ہونے سے بوجھ پڑے گا، لیکن ایک بات حتمی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر ایک صوبہ اپنا بجٹ پاس نہیں کرتا تو وہ صوبہ چل نہیں سکتا۔ 30 جون کے بعد پھر آپ آگے ایک دن بھی کوئی خرچہ نہیں کر سکتے، حکومت نہیں چل سکتی۔ بجٹ نہ پاس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی حکومت کا خاتمہ کر دیا۔ یہ بالکل ممکن ہے کہ 3 ماہ کا بجٹ ہو جائے، اس پہ کچھ گفتگو ہوئی، بحث ہوئی، لیکن بالآخر پورے سال کا بجٹ پیش کیا گیا، لیکن اس میں جو وفاق نے خیبر پختونخوا سے پیسہ مانگا ہے، جو یہ کہا ہے کہ اپنا حق چھوڑ دو، وہ بالکل قبول نہیں کیا گیا۔ اس کو خان صاحب سے ملاقات سے مشروط کیا گیا ہے۔ اگر خان صاحب اجازت دیں گے تو پھر یہ ہوگا، اور یہ رقم جو ہے بظاہر وفاق کو درکار ہے، جو سود انہوں نے ادا کرنا ہے، جو قرضے انہوں نے لے رکھے ہیں، بے دریغ قرضے لیے ہیں، پچھلے 4 سال میں پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ قرضے وفاقی حکومت نے لیے ہیں۔